अस्सलाम वालेकुम जी। यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद और बहुत बहुत शुक्रिया आपके फ़ीडबैक का, आपके सराहने का और आपके देखने का। आज ऑनेस्टली स्पीकिंग कुछ व्लॉग करने का मूड नहीं था, कुछ तबीयत भी ठीक नहीं थी, कुछ स्केड्यूल भी थोड़ा बिजी था। लेकिन जब घर आई सारे दिन की थकावट के बाद तो एक खबर देखने को मिली जिसमें पता चला कि वफाकी वज़ीर दाखिला जनाब राना सनाउल्लाह साहब आज कराची पहुँचे। तो सोचा कि ज़रा देखा तो जाए कि उन्होंने क्या किया आज कराची जाके और क्या उन्होंने किस किस पर उन्होंने एहसान किया। मरकज़ गए थे वो MK पाकिस्तान के और वहाँ जाके उन लोगों से मुलाकात की और यकीनन मुलाकात की क्योंकि उन्होंने धमकी दी हुई थी, अल्टीमेटम दिया हुआ था कि एक हफ्ते के अंदर अंदर हमें बताया वरना हम हुकूमत से अलहदा होने का सोचेंगे। खैर सबको पता है कि गिदड़ बकिया थी, सोचना सोचना कुछ भी नहीं है, उन्होंने कहाँ जाना है। उसके अलावा एक इत्तला ये भी आई कि हुकूमत सिंध की जानिब से भी और जो इनके MPs हैं और वफाक की जानिब से जो इनके MNAs हैं उनको कोई भारी रकूम दी गई तरक्याती फ़ंड्स की मद में। ये अचानक तरक्याती फ़ंड्स क्यों दिए जाते हैं और इनको दे के क्या मकासद हासिल किए जाते हैं वो हमें और आपको अच्छी तरह से पता है। तो मेरा ख्याल है इस पर हमें ज़्यादा लंबा जाने की ज़रूरत नहीं है। जब हुकूमत से निकलने की धमकी हो इसका मतलब है एक और तरक्याती फ़ंड की रकम जो है वो रिलीज़ होगी, लेकिन वो लगती कहाँ है ये बड़ा सवालिया निशान है। क्योंकि कराची की सड़कें, कराची की हालत, कराची के गटर उबलते और कराची की जो मेंटेनेंस है वो हमें और आपको सबको पता है। जो कराची में रहते हैं वो तो बहुत अच्छी तरह इस बात को जानते हैं। खैर मैं वापस आ जाती हूँ। राना सनाउल्लाह साहब आज पहुँचे कराची, उन्होंने कुछ यकीन दहानियाँ कराई। मतलब क्या वो इस पोजीशन में है कि वो यकीन दहानी करा सकें और लापता अफराद को बाजियाब करा सके? अगर वो इस पोजीशन में है तो फिर उनको ये लाशें मिलने के बाद और जो इत्तेहादी है उनकी धमकियां मिलने के बाद ये ज़रूरत क्यों पेश आती है? और हमें बड़ी खुशी खुशी बताया जा रहा है सोशल मीडिया पे कि जी डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब की जो काविशें थी वो रंग ले आई और 2 लापता अफराद जो कि 2005 से लापता थे वो अपने घरों को वापस आ गए। डॉक्टर जो खालिद मकबूल सिद्दीकी हैं उन्होंने इसकी तस्दीक भी कर दी। तो डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब 2 लापता अफराद की घर वापसी के लिए जो कि 2005 से लापता थे, यानी आप ज़रा हिसाब तो लगा लीजिए 17 साल ऑलमोस्ट 16 17 18 15 16 18 ईयर्स के बाद वो घर वापस आए हैं और उसके लिए उनको 3 लाशों की ज़रूरत पड़ी थी। जब 3 लाशें मिली हैं मस्जिदा, उसके बाद 18 साल बाद 2 लापता अफराद बाजियाब हुए। तो ये सियासत नहीं है तो ये क्या है? दूसरी बात, जो लापता अफराद की लवाकीन से मिले राना सनाउल्लाह साहब, एक स्टेज बनाया गया, तमाम लापता अफराद के जो घर वाले थे, जो उनके घर में उनके रिश्तेदार थे, वो वहाँ पर आए। एज़ यूजुअल दरबार लगा बेसिकली और उस दरबार में राना सनाउल्लाह साहब बादशाह बन के बैठे और उनके आगे सिसकती बिलकती रोती माएँ बहनें बीवी पेश हुई और वो पेश होके उन्होंने कहा आलीजा हमारा भाई नहीं मिल रहा, आलीजा हमारा बेटा नहीं मिल रहा, आलीजा हमारा शोहर नहीं मिल रहा, आप कुछ करें, आप ही वाहिद सहारा है। उन्होंने यकीन दहानियाँ कराई और सबको पता है कि उनकी यकीन दहानियों से और उनकी कोशिशों से और उनकी नीयतों से अगर कुछ हो सकता है या नहीं हो सकता। एक बात जो 2-3 चीज़ें मुझे आपसे करनी है वो ये कि डॉक्टर फारूक सत्तार के एक सेक्रेटरी होते थे आफ्ताब सिद्दीकी, उनका कुछ पता है आपको कि वो रेंजर्स की कस्टडी में थे और उसके बाद उन पे भी तशद्दुद हुआ था जिसके बायस उनकी डेथ हुई थी और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल राहिल शरीफ साहब उस वक्त थे, उन्होंने यकीन दहानी कराई थी बाद में कि हम उन रेंजर्स के अफराद को गिरफ्तार करेंगे, एहलकारों को सज़ा मिलेगी। कुछ नहीं हुआ था क्योंकि उन्होंने कुछ माफ़ी तलाफ़ी हो गई थी। अच्छा, ऐसी माफ़िया तलाफ़ी कैसे होती है हमें पता है। उसके बाद जो मैं खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब की बात करती हूँ, उन्होंने कहा कि जी खालिद मकबूल सिद्दीकी ने कहा कि जो ये ज़िम्मेदार है ना लापता अफराद के और जिनकी मस्शुदा लाशें मिली हैं, तो हमें मज़ीद लाशें नहीं चाहिए, बस आप हमारे लापता अफराद ढूंढ दें। हमें जो ज़िम्मेदार है उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई भी नहीं चाहिए। क्यों नहीं चाहिए जी कार्रवाई? क्यों नहीं चाहिए कार्रवाई? और आप होते कौन है ये बात करने वाले? आप माफ़ी के मतलब मुझे ये समझ में नहीं आता कि आप माफ़ कैसे कर सकते हैं? जो उनके लवाकीन हैं, जिनके घर के वो जवान मर्द हैं, जवान बेटे हैं, उनकी लाशें गई हैं, क्या राना सनाउल्लाह साहब ने उनसे मुलाकात की है? क्या जो उसके ज़िम्मेदार थे उन्होंने उनके लवाकीन से माफ़ी तलब की है?
جب ان سے معافی نہیں طلب کی اور انہوں نے معاف نہیں کیا تو ڈاکٹر خالد مقبول صاحب یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہم ان کے ذمہ داروں کے خلاف کسی قسم کی کارروائی نہیں چاہتے؟ آپ کارروائی نہیں چاہیں گے، آپ کارروائی کی خواہش کا اظہار نہیں کریں گے، مطالبہ نہیں کریں گے، تو یہ افراد اسی طرح لاپتہ ہوتے رہیں گے کراچی شہر، بلوچستان اور دیگر جگہوں پر، اور اسی طرح یہ مس شدہ لاشیں آپ کو ملتی رہیں گی۔ تو سب سے پہلی بات تو یہ کہ آپ کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ آپ یہ بات کریں کہ آپ کو ان کے خلاف کارروائی نہیں کرنی۔ اور دوسری بات یہ کہ کم از کم 3 افراد جن کی لاشیں ملی تھی، عرفان بصارت، عابد عباسی اور وسیم اختر جن کو راجو کہا جاتا تھا، ان میں سے جس کو کہنا چاہیے نا کہ میں ایک جو عرفان بصارت تھے ان کی فیملی سے میں ملی، مطلب اتفاقیہ ملی، مجھے بعد میں کسی سے ملی تو انہوں نے مجھے بتایا کہ یہ ہماری فیملی ممبر ہے۔ اس سے پہلے میں ان کے حوالے سے ٹویٹ کر چکی تھی، تو میں حیران رہ گئی۔ پھر میں نے ان کا پوچھا، انہوں نے یہ بتایا کہ ان کے گھر سے رینجرز عرفان بصارت کو اٹھا کر لے کر گئی تھی، اس کے بعد وہ کہاں رہے کچھ نہیں پتا، پھر ان کی مس شدہ لاش مل گئی۔ تو اگر یہ بات آپ کو پتا ہے اور یہ بات سب کو پتا ہے اور ان کے جو گھر والے ہیں وہ یہ بات چیخ چیخ کر کہہ رہے ہیں، تو پھر ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کیوں نہیں ہونی چاہیے؟ ہم اداروں کے خلاف نہیں ہیں، لیکن اداروں میں موجود کالی بھیڑوں کے پر سوال تو اٹھنا ہے، کیا وہ کسی کے قانون کے دائرے میں نہیں آتے؟ قانون ان سے بالا تر ہے، ہمیں یا تو یہ بتا دیا جائے تو پھر ہم سوال کرنا چھوڑ دیں گے۔ اس کے بعد یہ جو لاپتہ افراد کی بات ہو رہی ہے نا، 2 بازیاب بھی ہو گئے۔ ایک اور شخصیت ہیں جو کہ سابق رکن قومی صوبائی اسمبلی ہیں MQM لندن کے سینئر رہنما نثار احمد پور۔ اچھا، جب لاش ملتی ہے نا تو وہ کسی سیاسی جماعت کے کارکن کی نہیں ہوتی، جب وہ لاش ملتی ہے تو وہ کسی سیاسی جماعت کے دھڑے کی بھی نہیں ہوتی، وہ صرف ایک انسان کی لاش ہوتی ہے، وہ صرف ایک بیٹے کی لاش ہوتی ہے، وہ صرف ایک بھائی کی لاش ہوتی ہے، وہ کسی باپ کی لاش ہوتی ہے، اور وہ کسی شوہر کی لاش ہوتی ہے۔ تو لاشوں پر ٹیگ لگانا ختم کر دیں۔ سوال یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ صاحب جب آج کراچی گئے تو ان 3 جن کی مس شدہ لاشیں ملیں ان کے گھروں پر تعزیت کے لیے کیوں نہیں گئے؟ یہ میرا ایک ایسا سوال ہے، میں جب تک اس کا جواب نہیں ملتا میں اس پہ سوال اٹھاتی رہوں گی۔ دوسری بات، آپ بات کر رہے ہیں نا لاپتہ افراد کی بازیابی کی، تو جب میں یہ بات کرتی ہوں کہ جو لاپتہ ہو جاتا ہے یا جس کی لاش ملتی ہے وہ پھر کسی سیاسی جماعت کے کارکن کا ٹیگ نہ لگائیں، اس پر صرف انسان رہنے دیں، کسی کا باپ رہنے دیں، کسی کا بھائی رہنے دیں، کسی کا بیٹا رہنے دیں اور کسی کا شوہر رہنے دیں۔ تو پھر تو سوال یہ بھی کر لیتے لگے ہاتھوں سیاسی اپنی جو آپ کی ترجیحات ہیں اور سیاسی مفادات ہیں ان سے بڑھ کر کہ جو نثار پور صاحب ہیں، نثار احمد پور صاحب، وہ پچھلے 22 دن سے کہاں پر ہیں؟ ان کا قصور یہ تھا کہ انہوں نے ایک لیگل کورس اڈاپٹ کرنے کی کوشش کی۔ انہوں نے جو MQM لندن کے یا MQM کے جو قائد ہیں الطاف حسین، ان کے اوپر جو پابندی لگی تھی اس کے خاتمے کے لیے انہوں نے ایک پٹیشن دائر کی سپریم کورٹ میں، اور اس کے بعد سے وہ لاپتہ ہو گئے۔ اب وہ کہاں ہیں کسی کو نہیں پتا، ان کی مائیں بھی ہیں، ان کی بہنیں بھی ہیں، ان کے بھائی بھی ہیں جو کہ میڈیا پر آ رہے ہیں، میڈیا جو ان کو لینا چاہ رہا ہے۔ اس کے علاوہ وہ سوشل میڈیا پر ہیں، ہمیں بھی وہ میسج کرتے ہیں کہ خدا را ہمیں بتائیں، اگر انہوں نے کوئی جرم کیا ہے تو آپ ان کو عدالت میں پیش کر دیں۔ مجھے وہ ماؤں کی جب میں بات کرتی ہوں نا تو ذرا یہ دیکھیں، میرا تو دل دہل گیا۔ مجھے نہیں پتا رانا ثناء اللہ صاحب آپ کا دل دہلا کہ نہیں۔ یہ حال ہے ان ماؤں کا۔ اس وقت سے آپ سوچیں، میری تو روح کانپ جاتی ہے جب میں ان ماؤں کی سسکیاں سنتی ہوں، لٹرلی میری روح کانپ جاتی ہے جب میں ان ماؤں کی آہیں سنتی ہوں۔ ایک وہ ماں تھی جو روتے روتے کہہ رہی تھی عرفان بصارت کی کہ اللہ پوچھے گا، اللہ پوچھے گا، اللہ پوچھے گا۔ ڈرو اس وقت سے جب ایک مظلوم اپنا فیصلہ اللہ پہ چھوڑ دے۔ کہا جاتا ہے کہ اس چیز سے ڈرو کہ کوئی اللہ تعالیٰ سے آپ کی شکایت کر دے، آپ پر قہر نازل نہ ہو ذمہ داروں کا، اس چیز کی اللہ تعالیٰ سے دعائیں کریں۔ نادیہ مرزا کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔